बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। NN24 न्यूज़ एचडी के साथ मैं हूं नाइला नज़ीर। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। खबर शामिल करेंगे शकरगढ़ से। शकरगढ़ में कत्ल का वाकया पेश आया। शकरगढ़ थाना सदर के हदूद भाई मोड़ के करीब सिक्योरिटी गार्ड कत्ल। नामालूम होंडा 105 सवारों की फायरिंग पेट्रोल पंप सिक्योरिटी गार्ड मौके पर हलाक। पुलिस की भारी नफरी जाए वक़ुआ पर पहुंच गई। पुलिस मसरूफ तफ्तीश। 50 साल मकतूल मुश्ताक अहमद गाँव पंचोड़ा का रिहायशी। बुलेटिन में बात होगी सांगड़ से। सांगड़ में ब्रूही बरादरी के लोगों ने घर पर असला लेकर हमला किया। चक नंबर 3 मंगली थाने की हदूद में चक नंबर 3 में सुलंगी बरादरी की औरतों के साथ ब्रूही बरादरी के लोगों ने घर पर असला लेकर हमला किया, जबकि घर के सामने ब्रूही बरादरी के लोगों का शोर शराबा करने से पेश आया और असल वजह पानी के नलके से पेश आया, जिसमें ब्रूही बरादरी के लोगों ने सुलंगी बरादरी की औरतों से बदइखलाकी और मौत मार धमकियां दी। मजीद मीडिया से बात करते हुए सुलंगी बरादरी ने कहा कि हमारी NCO पर 2 आदमी गिरफ्तार के बाद मलंगी पुलिस ने लेन देन करके सरवर बरूही और मीर बरूही को बाइज्जत आजाद कर दिया। मीडिया से बात करते हुए सुलंगी बरादरी के मर्द और औरतों ने कहा कि जमीन रास्ता और नलका हमारा है और हमारे घरों पर बदमाश के लोगों ने हमला किया और हमारी औरतों को बेरहमाना सलूक और गालियां गौच भी की। बुलेटिन में बात होगी जहानिया से। जहानिया में चोरी की वारदातें ना थम सकी। जहानिया के नवाही गांव अड्डा रहीम शाह में चोरी की वारदातें अरूज पर। गुज़िश्ता रात चिकन शॉप और टेलर मास्टर की दुकान के ताले तोड़कर 2 सिलाई मशीनें, सिले हुए कपड़े उठाकर ले गए। अहले इलाके में खौफ तारी और पुलिस का कोई एक्शन नजर नहीं आ रहा। बुलेटिन में बात होगी जामशोरो से। जामशोरो में इंतहाई अफसोसनाक वाकया पेश आया। जामशोरो अंडर हाईवे खानोट के करीब मुबैना डाकुओं की गाड़ी उलटकर खड्डे में गिर गई। गाड़ी में सवार 3 डाकू मौके पर जाम बहक। सुजुकी में सवार अफराद ने पुलिस के रोकने पर फायरिंग करते हुए फरार होने की कोशिश की। SSP जामशोरो तारिक नवाज का बयान भी इस हवाले से सामने आ गया। मुलजिमान की मौजूदगी पर कार्रवाई के दौरान फरार होते हुए 3 मुलजिमान की गाड़ी हादसे का शिकार बन गई। तो आपको बताते चलें कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की जानिब से जेलों में कैदियों की सजा में कमी का ऐलान। सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की जानिब से पंजाब की जेलों में कैदियों की सजा में कमी के ऐलान। पंजाब भर से 2367 कैदियों को सजा में कमी के तौर पर फायदा पहुंचा है, जबकि 28 कैदियों को जेल से रहा किया गया। सदर पाकिस्तान और वज़ीर आला पंजाब की जानिब से माह रमजानुल मुबारक यौम पाकिस्तान और ईद उल फितर की मुनासबत से कैदियों की सजा में 90 यौम कमी का ऐलान किया गया। गुजरांवाला समेत तमाम जेलों में इस सजा में कमी का इतलाक तमाम कैदियों पर हुआ है, मां सवाए ऐसे कैदी जो जना, दहशतगर्दी, डकैती, अगवा, जासूसी, बगावत और रियासत मुखालिफ सरगर्मी में मुलव्विस है। बुलेटिन में बात होगी गुजरांवाला से। गुजरांवाला में फलस्तीनों के हक में रैली निकाली गई। इंस्पायर ग्रुप नौशहरा सियासी वकला ताजर उलमा कराम और मुख्तलिफ बरादरियों की जानिब से मजलूम फलस्तीनों से इजहार यकजहती। गुजरांवाला में फलस्तीनों के लिए और इसराइल की हदायत पर बमबारी से बर्बरियत और बमबारी से खवातीन और बच्चों की शहादतों के खिलाफ मिली चौक से लेकर वसंतपुरा तक एहतजाजी रैली निकाली और मुर्दाबाद के नारे भी लगाए। इस रैली की क़यादत साबिका जनरल काउंसलर राना जावेद हुसैन, राना एहसन इकबाल, राना रिजवान और राना हसन इकबाल ने। रैली के इख्तिताम पर मजलूम फलस्तीनों और कश्मीर समेत जहाँ जहाँ मुसलमान जुल्म की चक्की में पीस रहे हैं और मुल्क की सलामती और पाक सरहदों की हिफाजत के लिए दुआ भी की। बुलेटिन में बात होगी शकरगढ़ से। शकरगढ़ में शजरकारी मुहिम का सिलसिला जारी। सरसद पंजाब के हवाले से डिप्टी कमिश्नर सैयद हसन रजा की सरबराही में शजरकारी मुहिम का सिलसिला कामयाबी से जारी। मुहिम के तहत डिप्टी डायरेक्टर ज़राअत तनवीर अहमद और AD ज़राअत हेडक्वार्टर एहसानुल हक ने अपने अपने दफ्तर के लॉन में पौधे लगाए। TDD ज़राअत तनवीर अहमद और AD ज़राअत एहसानुल हक ने इस मौके पर कहा कि अल्लाह ताला ने हमें रमजान मुबारक के महीने में तौफीक दी कि ज़हनी, जिस्मानी और रूहानी आलूदगियां दूर करने के साथ साथ हमें माहौल की आलूदगियां दूर करने की तरफ अपने कदम बढ़ाने की जरूरत है। बुलेटिन में बात होगी नवाबशाह से। नवाबशाह में पाकिस्तान की मारूफ गुलकार सोनिया खान नवाबशाह में प्रेस क्लब तशरीफ लाई। पाकिस्तान की मशहूर मारूफ सूफी गुलकार सोनिया खान साहिबा एफका पाकिस्तान के मरकजी क़यादत की दावत पर प्रेस क्लब नवाबशाह तशरीफ लाई, जहां एफका पाकिस्तान के मरकजी कायदीन और फनकार और प्रेस क्लब डिस्ट्रिक्ट शहीद बेनज़ीराबाद नवाबशाह के मकामी सहाफ़ियों ने उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया। इस मौके पर मरकजी सरपरस्त आला आरिफ बलोच ने मोअज़्ज़िज़ मेहमानों को सिंध का रवायती अजरक पेश किया। मरकजी निगरान आला मोहम्मद शाहिद मलिक, मरकजी सदर अजीजुल हसन सदीकी, मरकजी सीनियर नायब सदर मुगल, मरकजी फाइनेंस सेक्रेटरी जाहिद हुसैन और मरकजी क़यादत की शाना बशाना सरगर्म रुकन मौलाना दाद बलोच ने मोअज़्ज़िज़ मेहमानों को फूलों के हार पहनाए। इस मौके पर एफका पाकिस्तान के मरकजी कायदीन ने मोअज़्ज़िज़ मेहमानों की तशरीफ वारी का शुक्रिया अदा किया और अरशद शेख के ताउन का भी शुक्रिया अदा किया। बुलेटिन में बात होगी नवाबशाह से। नवाबशाह में फ्री मेडिकल कैंप लगाया गया। नवाबशाह अल खिदमत फाउंडेशन मेडिकल सेंटर मरियम रोड नवाबशाह जनरल बीमारियों के मरीजों और हड्डियों जोड़ के मरीजों से फ्री मेडिकल कैंप लगाया गया, जिसपे कई मरीजों का मुफ्त मुआयना, मुख्तलिफ टेस्टिंग और मुफ्त अद्वियात भी फराहम की गई। कैंपस का दौरा किया। सदर अल खिदमत फाउंडेशन डिस्ट्रिक्ट शहीद बेनज़ीराबाद मोहम्मद सुलेमान ने कामयाब कैंपर डॉक्टर अंस इलियास खानजादा और डॉक्टर यासिर अयूब चांडियो अल खिदमत स्टाफ और वेंटिलेटर के काम को सराहा और कहा कि हकीकत में अल खिदमत ही वला तफरीक इंसानियत की खिदमत कर रहा है। अल्लाह ताला
آپ کے اس کام کو قبول بھی کرے اور اس کام کے بدلے آپ کی زندگی اور آخرت کے معاملات کو آسان بنائے۔ بلیٹن میں بات ہوگی نواب شاہ میں زمین کے معاملے پر جھگڑا ہوا۔ شہید بین نذیر آباد کے تعلقہ قاضی احمد تھانے کی حد میں ڈہری برادری میں زمین کے معاملے پر جھگڑا، فائرنگ کے نتیجے میں 6 افراد قتل، 5 زخمیوں کو ہسپتال منتقل کیا گیا۔ پولیس SHO کے کہنے کے مطابق 7 افراد قتل۔ بلیٹن میں بات ہوگی لیاقت پور میں انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ لیاقت پور میں ٹرین جوائنٹ کھل گیا، ریلوے ٹکٹ چیکر شدید زخمی۔ لیاقت پور شمالی ریلوے پھاٹک کے قریب بہاؤالدین ذکری ایکسپریس ٹرین کا جوائنٹ کھل گیا۔ ٹرین کراچی سے ملتان جا رہی تھی۔ مسافر ٹرین کا جوائنٹ کھلنے سے بوگیاں الگ ہو گئیں۔ ٹرین کا جوائنٹ کھلنے سے ریلوے اہلکار ٹرین سے گر کر شدید زخمی ہو گیا۔ زخمی اہلکاروں کو THQ ہسپتال منتقل کر دیا۔ بلیٹن میں بات ہوگی کمالیہ سے۔ کمالیہ میں احترام رمضان کی خلاف ورزی پر اسسٹنٹ کمشنر غزالہ یاسین چدر کی کارروائیاں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں غلام رسول سے۔ جی غلام رسول، بتائیے گا کہ کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی، تفصیلات کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر غزالہ یاسمین چدر نے احترام رمضان آرڈیننس کی خلاف ورزی پر کمالیہ شہر و اطراف میں ہوٹلز مالکان کے خلاف کارروائیاں کرتے ہوئے بھاری جرمانے عائد کیے۔ اس موقع پر صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے اسسٹنٹ کمشنر غزالہ یاسمین چدر نے کہا، رمضان المبارک کے مہینے میں صرف سرکاری لاری اڈہ، ریلوے اسٹیشن اور ہسپتال میں مریضوں اور مسافروں کے لیے ہوٹلز کھولنے کی اجازت ہے، جبکہ شہر اور گردنما میں ماہ سیام میں احترام رمضان ایکٹ کی خلاف ورزی کی جا رہی تھی، جس پر کارروائیاں کی گئی ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ روزانہ کی بنیاد پر کارروائیاں جاری رہیں گی اور خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف FIR کا اندراج بھی ہوگا۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ غلام رسول، تصویر رپورٹر، کمالیہ۔ بلیٹن میں بات ہوگی جھول سے۔ جھول میں قیدیوں میں فروٹ اور کھجور تقسیم کی گئی۔ انسانی حقوق کے وفد کا سانگڑ جیل کا دورہ، قیدیوں میں کھجور جوس اور فروٹ تقسیم کیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق 23 مارچ یوم پاکستان اور رمضان المبارک کے مقدس ماہ مبارک کے پیش نظر گزشتہ روز انٹرنیشنل ہیومن رائٹس آرگنائزیشن کے صوبائی صدر جام غلام قادر انڈ کی قیادت میں 7 رکنی وفد نے ڈسٹرکٹ جیل سانگڑ کا دورہ کیا۔ اس موقع پر جیل میں الگ الگ بیرکس میں جا کر قیدیوں میں مٹھائی، جوس اور فروٹ تقسیم کیا گیا، جس پر قیدیوں نے اظہار تشکر کیا۔ انسانی حقوق کے وفد کی جانب سے پوچھنے کے سوالات پر متعدد قیدیوں نے بتایا کہ ہمیں جیل کے مطابق تمام سہولیات حاصل ہیں اور رمضان مبارک کے مقدس ماہ مبارک میں قیدیوں کو سحری افطاری کی سہولت اور کھانے پینے کی اشیاء بھی دی جاتی ہیں۔ بلیٹن میں بات ہوگی لکی مروت سے۔ لکی مروت میں شاہ ویلفیئر آرگنائزیشن کی جانب سے غریبوں میں سوٹ تقسیم کیے گئے۔ شاہ ویلفیئر آرگنائزیشن ٹیم کے زیر اہتمام لکی مروت میں غریب، مزدور، یتیم، بیواؤں اور متوسط طبقے سے تعلق رکھنے والے سینکڑوں افراد نے عید کے کپڑے تقسیم کیے۔ شاہ ویلفیئر آرگنائزیشن کا چیئرمین شاکر اللہ خان نے لکی مروت اور آس پاس کے دیہاتیوں کے غریب، بیواؤں، یتیموں، مسکینوں اور متوسط طبقے سے تعلق رکھنے والوں کے سینکڑوں مختلف خاندانوں میں عید کے کپڑے تقسیم کیے، جس پر تمام غربا نے شاہ ویلفیئر آرگنائزیشن کے چیئرمین شاکر اللہ خان کا شکریہ ادا کیا۔ شاہ ویلفیئر آرگنائزیشن کے چیئرمین شاکر اللہ خان نے کہا کہ شاہ ویلفیئر آرگنائزیشن کا مقصد غربا تک مسکین اور لاچاری بیوہ، یتیموں اور مسکینوں کی خدمت کرنا ہمارا فرض ہے۔ بلیٹن میں بات ہوگی ڈیرکی سے۔ ڈیرکی میں پریا کماری کی بازیابی کے لیے احتجاجی مظاہرہ۔ پریا کماری کی عدم بازیابی کے خلاف پیپلز پارٹی اور باڑو شہید بھٹو کا احتجاجی مظاہرہ۔ سنگارے سے اغوا ہونے والی پریا کماری اتنا عرصہ گزرنے کے باوجود بازیاب نہیں کرائی جا سکی۔ ریلیو باڑو شہید بھٹو آفس سے نیشنل پریس کلب تک نکالی گئی۔ سندھ میں امن و امان کی صورتحال انتہائی خراب ہے۔ معصوم بچے کو اغوا ہمارے اداروں کی کارکردگی پر سوالیہ نشان ہے۔ سندھ میں امن و امان قائم کر کے جرائم پیشہ عناصر کا خاتمہ کیا جائے۔ بلیٹن میں بات ہوگی ڈیرکی سے۔ ڈیرکی میں چھت گرنے کا واقعہ پیش آیا۔ مٹھائی کی دکان کی چھت اچانک گر گئی۔ ماتھیرو چوک پر واقع مٹھائی کی دکان کی چھت اچانک گرنے سے 7 افراد چھت کے ملبے تلے دب گئے۔ ملبے تلے زخمیوں کو اپنی مدد تحت نکالا گیا۔ زخمیوں کو سول ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ زخمیوں میں علی نواز، زاہد، ایاز، جبار حسن اور دیگر شامل ہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NN24 نیوز ST، کیونکہ ہم پہنچاتے ہیں ہر خبر امن کے ساتھ۔